बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लम व अल्लमा, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। तो आज की हम इसी हदीस के साथ जो है वो कुरान पाक को सीखना सिखाना जो है सीखने सिखाने का अमल जो है वो हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो है वो हमने पिछली 4 तख्तियाँ हम पढ़ चुके हैं। अब हम पढ़ते हैं 5वीं तख्ती में, जिसमें तनवीन के बारे में बताया गया है। सो तनवीन किसे कहते हैं? ठीक है, तनवीन कहा जाता है 2 ज़बर को, 2 ज़ेर को और 2 पेश को। ठीक है, जिस हर्फ पर तनवीन हो उसे मुनव्वन कहते हैं। ठीक है, तनवीन असल में नून साकिन होता है जो कलमे के आखिर में आता है। कलमा मतलब लफ्ज़ के या हर्फ के आखिर में आता है, इसलिए तनवीन की आवाज़ नून साकिन की तरह होती है। अब नून साकिन क्या होता है? बेसिकली जैसे कि आप देखें, हमज़ा, नून, ज़बर, अन। ठीक हो गया, ये क्या है जी? आपके पास ये नून साकिन हो गया। ये नून के ऊपर जो जज़म है इसको हम क्या कहेंगे? नून साकिन कहेंगे। ठीक है, जज़म इस तरह से भी होती है और जज़म को हम इस तरह भी लिख सकते हैं, इस तरह। ठीक है, मतलब छोटी सी दाल जिस तरह से हम कह लेंगे, अगर नून के ऊपर अगर वो लिखी हो तो हम उसको क्या कह सकते हैं? इस तरह से भी हम जज़म को लिख सकते हैं। ठीक हो गया, तो अब ये बेसिकली क्या है? ये जज़म है। तो तनवीन और जज़म का क्या ताल्लुक़ है? तनवीन की आवाज़ जो है वो असल में नून साकिन की तरह होती है। जैसे दाल 2 ज़बर दन। ठीक है, हमज़ा नून ज़बर अन, दाल 2 ज़बर दन, दाल 2 ज़ेर दिन, दाल 2 पेश दुन, आहदुन। ठीक हो गया, अब हमने तनवीन की पहचान कर ली कि तनवीन होती क्या है। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं, थोड़ी सी इसकी प्रैक्टिस करते हैं जी। यहाँ पर हम तनवीन के बारे में पढ़ेंगे, जैसे कि मीम 2 ज़बर मन। अब यहाँ पर देखें, मीम के ऊपर 2 ज़बर है और मीम के नीचे 2 ज़ेर है और मीम के ऊपर जो है वो 2 पेश है। ठीक है, ये है हमारे पास 2 ज़बर, 2 ज़ेर और ये 2 पेश। ठीक है, अब हम इसको पढ़ेंगे किस तरह से? इस तरह से, मीम 2 ज़बर मन। अब ये मैंने इतना लंबा क्यों किया? ठीक है, अगर आप बिगनर्स हैं, अगर हम फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं तो आप देखें कि मीम 2 ज़बर, ठीक है, मीम 2 ज़बर मन। ठीक है, इसको नाक में आवाज़ ले जाकर ज़ाहिर करने को हम क्या कहते हैं? तनवीन कहते हैं। और उसके नीचे 2 ज़ेर है, इसको भी हम इसी तरह से पढ़ेंगे, मीम 2 ज़ेर मिन। अब मीम 2 पेश मुन, मन, मिन, मुन। ठीक हो गया। अब जी हम एक बहुत ही मैं इम्पॉर्टेंट बात आपको बताने लगी हूँ कि तनवीन पर क्या होता है जी? हमेशा गुन्ना होता है तनवीन पर और नून साकिन पर। नून साकिन मैंने अभी आपको बताया था कि किसको कहते हैं नून साकिन? भाई इसको कहा जाता है, ये इसके ऊपर जज़म है तो ये हमारे पास क्या हो गया? ये हमारे पास नून साकिन हो गया। अब इसको कहा जाता है नून साकिन। इस पर, नून साकिन पर और तनवीन पर हमेशा क्या होता है? गुन्ना होता है। अब गुन्ना किसको कहा जाता है? नाक में आवाज़ ले जाकर ज़ाहिर करने को हम क्या कहते हैं? हम गुन्ना कहते हैं। अब तनवीन पर गुन्ना कब नहीं होगा? ठीक है, तनवीन पर गुन्ना कब नहीं होगा? पहले हम इसकी पहले गुन्ने के साथ थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं, उसके बाद हम उस मसले की तरफ जाएंगे। ओके, अब जी, बा 2 ज़बर बन, बा 2 ज़ेर बिन, बा 2 पेश बुन, बन, बिन, बुन। इसी तरह से यहाँ पर वाओ 2 ज़बर वन, वाओ 2 ज़ेर विन, वाओ 2 पेश वुन, वन, विन, वुन। इसी तरह से यहाँ पर फ़ा 2 ज़बर फ़न, फ़ा 2 ज़ेर फ़िन, फ़ा 2 पेश फ़ुन, फ़न, फ़िन, फ़ुन। ठीक, अब हम क्या करेंगे? अब इसी तरह से ये तमाम हरूफ है। अगर आपके पास नूरानी कायदा है, मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया हुआ है कि अगर किसी के पास नूरानी कायदा नहीं है, मैंने बताया हुआ है कि कौन सा नूरानी कायदा लेना है, किस तरह से लेना है और आपको कहाँ से मिलेगा, वो आप मेरी पिछली वीडियो में, जो कि नूरानी कायदे की फ़र्स्ट वीडियो है, आप उसमें जाकर देख सकते हैं। उसके बाद
اب ہم تنوین کے کچھ الفاظ کی جو ہے وہ پریکٹس کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے وا زبر وا، سین زبر س، وس، میں یہ والا حروف پڑھ رہی ہوں، وا زبر وا، سین زبر س، وس، طا زبر طن، وسطن، ٹھیک۔ اور اگر ہمیں یہاں پر وقف کرنا پڑ جائے، یعنی کہ قرآن پاک کی کوئی آیت ہے جو کہ یہاں پر مکمل ہو رہی ہے، فار ایگزامپل یہاں پر ایک وقف آ گیا ہے، یہ میں نے آیت مکمل کا ایک چھوٹا سا سرکل لگا دیا جس سے آپ کو تھوڑا سا جو ہے پہچان ہو جائے کہ وقف ہم کس طرح سے کریں گے۔ جب ہم وقف کریں گے تو ہم اس کو پڑھیں گے وسطا، ہم طا دو زبر طن نہیں پڑھیں گے، ہم اس کی ایک حرکت کو گرا دیں گے اور اس کی صرف ایک حرکت رہ جائے گی جو کہ صرف زبر ہوگی، پھر ہم اس کو پڑھیں گے وسطا، ٹھیک ہے۔ اب میں نے آپ کو بتایا کہ تنوین پر کیا ہوتا ہے جی، ہمیشہ گنہ ہوتا ہے۔ ابھی میں نے آپ کو ایک بات بتانی ہے کہ تنوین پر یا نون ساکن پر گنہ کب نہیں ہوتا، وہ میں آپ کو اس طرح سے بتاؤں گی، جیسے کہ ہمارے پاس یہ حرف ہے، یہ لفظ ہے، سوری، عین زبر ع، لام زبر ل، قاف دو زیر قین، علقین، ٹھیک ہے۔ اب اس کے فوراً بعد سے، ویسے تو اس پر گنہ ہو رہا ہے کیونکہ یہ جو والی جو تختی ہے یہ ہم حرف بائی حرف پڑھ رہے ہیں، لیکن اگر ہم اس تختی کو اس طرح سے پڑھتے ہیں کہ ہم اس کے اگلے والے حرف کو بھی دیکھیں، جیسے اس کے آگے ہے عمدن، ٹھیک ہے۔ اب ہم دیکھیں گے کہ تنوین یا نون ساکن کے بعد اگر عین آ گیا ہے، حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ گیا یا لام یا را آ گیا تو وہاں پر گنہ نہیں ہوگا۔ اب حروف حلقی کون سے ہیں؟ جیسے کہ حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا، یہ ہیں حروف حلقی، اور اس کے ساتھ لام اور را، یہ 6 7 8 حروف اگر تنوین یا نون ساکن کے بعد آ جائیں تو وہاں پر گنہ نہیں ہوگا، مطلب کہ ہم پھر جو ہمارے پاس علقین لفظ ہے ہم اس کو گنہ نہیں کریں گے، مطلب اس کی آواز کو ناک میں لے کر بالکل بھی نہیں جائیں گے، ہم اس کو پڑھیں گے علقین، عمدین، عنبن، ٹھیک ہو گیا۔ اسی طرح سے دیکھیں جیسے کہ طبقن، یہ لفظ ہے، یہاں پر یہ والا حرف ہے طبقن، اب قن ہے، اس کے آگے نہ ہی حروف حلقی ہے اور نہ ہی لام اور را میں سے ہے، تو ہم طبقن پر کیا کریں گے جی، گنہ کریں گے۔ طا زبر طا، با زبر با، قاف دو زبر قن، طبقن، ٹھیک ہے۔ اب اسی طرح سے اس حرف کو ہم پڑھیں گے تو ون ہے، اب آپ دیکھیں کہ اس کے بعد عبسا ہے، تو اگر تو ہم لفظ بلفظ اگر سیپریٹ حرف پڑھ رہے ہیں تو ہم گنہ کریں گے، لیکن یہ پہچان بھی بتانا ضروری ہے کہ کیونکہ قرآن پاک میں جو ہے، قرآن پاک میں لفظ جو ہے وہ اسی طرح سے آتے ہیں، کبھی تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف حلقی یا لام اور را میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں پر گنہ نہیں ہوگا، مطلب وہاں پر ہم ناک میں آواز کو لے جا کر ظاہر نہیں کریں گے۔ امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔